बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद लियाकत और आप देख रहे हैं डॉक्टर मोहम्मद लियाकत यूट्यूब चैनल। आज हम इंतहाई अहम व्लॉग के साथ मौजूद हैं। आज हम मौजूद हैं रावलपिंडी बार के अंदर। रावलपिंडी बार पाकिस्तान की तीसरी बड़ी बार मौजूद है और हमारे साथ हैं बार के प्रेसिडेंट सरदार मंजर बशीर एडवोकेट। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी सर, वेलकम टू शो। थैंक यू सर, वेलकम। सर, मेरा पहला और सीधा सवाल आपसे कि रियासत, मुल्क, इसकी क्या डेफिनेशन है, इससे मुराद हम क्या लेते हैं? आम आदमी को जो मुल्क है उनको आम समझाने के लिए आप रियासत की क्या डेफिनेशन करेंगे? गुजारिश ये है जी कि अवलन तो आपका शुक्रिया डॉक्टर लियाकत साहब, आप अपने प्रोफेशन से वक्त निकाल कर बाज़ जो कौमी नौइयत के मामलात हैं, इलाकाई नौइयत के मामलात हैं, उनको हाईलाइट करने के लिए अपना कीमती टाइम निकालते हैं। मैं आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि बड़े दूर से आप सफ़र करके आप मेरे पास आएँ। बहुत शुक्रिया। बहुत बेसिकली रियासत से मुराद मैं और आप, ये अदारे, ये मुल्क, ये सारा रियासत है और हम सारे इसके सतून हैं। और देखा जाए तो लीगली इसकी डेफिनेशन कुछ और चीज़ है, लेकिन अमलन जो है रियासत में और आप है। और जो मुल्क का कानून है वो एक ज़ाब्ता, एक कॉन्स्टिट्यूशन के तहत चलता है, जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके ज़ेर ताबा उसकी डेफिनेशन है। उसमें मैं, आप, ये इदारे सारे उसमें फ़ाल करते हैं और उसी के बुनियाद पे ये मुल्क के सारी इकाइयाँ अपनी सर्विस देती हैं। उसमें वक्तन फ़क्तन तब्दीलियाँ भी आती रहती हैं। जिस तरह 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन था, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जिसके मौजूद थे, और उनके दौर में और उनके जो अदवार हैं, सबसे ज़्यादा 5 या 6 अमेंडमेंट्स उनके दौर में हुई हैं। और उसके बाद वक्तन फ़क्तन मुल्की कानून में जो खला था, जो रियासत के अंदर खला था, जो दारों के अंदर खला था, जो इंतज़ामी मशीनरी को चलाने के लिए जो खला था, उसको पूरा करने के लिए, उसके गैप को कवर करने के लिए, उसको लीगल फ्रेमवर्क में लाने के लिए उसमें अमेंडमेंट्स लाई गई। जिस तरह लास्ट आखिरी जो अमेंडमेंट आई है 26वीं, फिर 27वीं तरमीम, उसकी कंट्रोवर्सी अपनी जगह होगी। अदारों के दरमियान बहुत सारे मामलात में इसमें बार एसोसिएशन भी तकसीम है, फॉर एंड अगेंस्ट उसकी राय अपनी जगह मौजूद है। लेकिन यह है कि ये पार्लियामेंट का काम है, जो जिसकी सुपरविजन, जिसकी कस्टोडियन कॉन्स्टिट्यूशन की वो है, वो उसमें वक्तन फ़क्तन अमेंडमेंट करती रहती है जो मुल्की कानून बनता है और जिस पर एग्जीक्यूशन अदारे करते हैं। जी अच्छा, सॉरी, मैं ज़िम्न यहाँ सवाल करूँगा। जो मैं आपके जवाब से ये समझा हूँ कि हम रियासत से मुराद अवाम प्लस अदारे सारे मिलके सारे रियासत करें। जी जी। अच्छा, इसी से जुड़ा मेरा अगला सवाल है, जब ये रियासत बन जाती है, रियासत मौजूद होती है और रियासत को चलाने के लिए कवानीन है, आइन है, या उसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशन है, या उसकी कितनी एक इम्पोर्टेंस, कितनी अहमियत होती है? गुजारिश ये जी, घर को चलाने के लिए भी एक सरबराह होता है जो उस घर को चलाता है। सारे माली मामलात, जुगले मामलात जितने होते हैं वो किसी के ताबे होते हैं। मुल्क चलाना तो बहुत बड़ी बात है, और हमारा मुल्क जिसकी पूरी दुनिया के अंदर एक अहमियत है, अफादियत है। और हालिया जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक जंग हुई, मार्का हुआ, जिसमें हमारी पाक अफवाज को अल्लाह ताला ने फ़तह से हमकिनार किया, जिसमें पूरी कौम उनके साथ सीसा पलाई दीवार की मानंद थी। वहाँ पे अहमियत सबसे ज़्यादा अदारों की है और अदालों के अपने रूल्स ऑफ बिज़नेस की है। और ये अदारे उस वक्त ही तरक्की करते हैं या मुल्क तरक्की करता है जब उनको इंडिपेंडेंट हों, उन पर मुदाखलत ना हो, सियासी प्रेशर ना हो, और तब ही जाके मुल्क आगे तरक्की करता है। हर अदारे के अपने रूल्स ऑफ बिज़नेस होते हैं, उस रूल्स ऑफ बिज़नेस के मुताबिक उनके अदारे चलते हैं। अगर एक अदारा दूसरे में मुदाखलत करेगा तो फिर ना उसका अपना काम रहेगा, ना दूसरा अदारा उसमें काम करने की पोजीशन में रहेगा। मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा जो मसाइल हैं वो मुदाखलत के हैं। एक अदारा दूसरे अदारे में मुदाखलत करता है, जिसकी वजह से मसाइल पैदा होते हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि इस मुल्क को चलाने के लिए तमाम अदारे एक पेज पे हों, अपने अपने पैरामीटर्स के अंदर रह कर वो मुल्क की खिदमत करें। हमारी जो फ़ौज है, मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान, वो अपने अदारे के अंदर इस्लाहत करे। मुल्क की जो सरहदों की वो मुहाफ़िज़ है, उनकी हद तक कानून साजी जो पार्लियामेंट करे उस पर अमल दरामद करे। इसी तरह इंतज़ामिया है, बाकी अदलिया है, सारे अदारे जब तक अपने अपने पैरामीटर्स में नहीं रहेंगे, ये मसाइल पाकिस्तान में कभी ख़त्म नहीं होंगे। बहुत शुक्रिया जी। मंदिर साहब, एक माहिर कानून की हैसियत से मेरे हाथ में ये सब्ज़ रंग की किताब है, जी, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का दस्तूर। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि इसकी पाकिस्तान की कौम के लिए, पाकिस्तान की रियासत के लिए कितनी एक इम्पोर्टेंस है, कितनी एक अहमियत है इस किताब? ये हमारी इज्तिमाइयत की निशानी है।
ہم بحیثیت قوم کسی نقطے پہ اگر اکٹھے ہیں تو وہ ایک کنسٹیٹیوشن ہے، اور اس پہ اکٹھے تب ہی رہ سکتے ہیں جب پارلیمنٹ کو ایسی قانون سازی کرے جس میں کسی ایک ادارے کی مداخلت نہ ہو، جب ہر ادارے کی حدود و قیود ہوں، تب جا کے یہ ملک آگے ترقی کر سکتا ہے۔ اور ہمارے پاکستان کے اندر جب تک اس کنسٹیٹیوشن پر ہم عمل نہیں کریں گے، بحیثیت قوم، بحیثیت ادارے، اس وقت تک میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنلی ہم نہ تو مقابلہ کر سکتے ہیں، وہ معیشت کی شکل میں ہو یا انٹرنیشنلی جو بھی معاملات ہیں۔ سب سے بنیاد ہماری یہ کنسٹیٹیوشن ہے، اور اس کو سپرمیسی حاصل ہے، اور تمام رولز آف بزنس، تمام ادارے اس کے ماتحت ہیں۔ اس میں جو وضاحت کی گئی ہے، جو مینڈیٹری پروویژنز ہیں، جب تک اس پر عمل نہیں کریں گے تو ہمیں خاطر خواہ ہمارے مسائل کا حل کہیں بھی نہیں ملے گا۔ بہت شکریہ۔ اسی سے ریلیٹڈ میرا اگلا سوال ہے، یہ جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کا دستور ہے، یہ جو آئین ہے، اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے جو آئین ہے، اس کی کسٹوڈین کون ہے؟ پارلیمنٹ ہے؟ گزارش یہ ہے جی کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کو اختیار ہے کہ وہ اس پہ قانون سازی کرے، اس کی وہ کسٹوڈین ہے، اور باقی ادارے اس کے ماتحت ہیں۔ لیکن پارلیمنٹ کو بھی اس کے رولز آف بزنس، اس کے کنسٹیٹیوشن، اس کے فیصلے، اس پہ تشریح کے لیے، اس کی وضاحت کے لیے جو بیسک پیرامیٹرز ہیں، جو بیسک اغراض مقاصد ہیں اس کنسٹیٹیوشن کے، اگر اس کو وہ رولز وائلیٹ ہوتا ہے اور بیسک رائٹس متاثر ہوتے ہیں تو اعلیٰ عدلیہ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اس کی وضاحت کرے، اور بہت سارے فیصلے اعلیٰ عدلیہ نے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے نل اینڈ وائڈ قرار دیے جو بیسک رائٹس کے حوالے سے تھے، یا جس میں ملکی اداروں کے اندر سے ایک ادارے کی مداخلت دوسرے میں ہو، تو بہت سارے فیصلے، بہت ساری نظیر اس میں موجود ہیں۔ اچھا، یہاں ہم دیکھ رہے ہیں 27ویں ترمیم آئی ہے اس آئین کے اندر۔ یقیناً منظر صاحب، جب یہ بنایا گیا تھا تو بہت ساری چیزیں کور کی گئی تھی کہ کوئی چیز اس میں ترمیم کی ضرورت نہ پڑے، پھر کیا مسئلے بنے کہ اس کے اندر اتنے لیول کی ترمیم کی ضرورت پڑی؟ گزارش یہ ہے جی کہ اس میں سب سے اہم کنسٹیٹیوشن کورٹ کا معاملہ ہے، اور یہ کنسٹیٹیوشن کورٹ کا جو معاملہ ہے نا جی، آج جو لوگ فار اینڈ اگینسٹ، جو اس کے اگینسٹ جا رہے ہیں، ان کی دلیل آپ دیکھیں، وہ اپنی دلیل رکھتے ہیں، جو اس کے حمایتی ہیں وہ اپنی دلیل رکھتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی چند دنوں کی، چند مہینوں کی، چند سالوں کی یہ تگودو نہیں ہے۔ چارٹر آف ڈیموکریسی جو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور میاں محمد نواز شریف کے درمیان لندن میں ہوئی تھی، اس میں بعد میں باقی بہت ساری پارٹیز اس میں شامل تھی، اس میں پی ٹی آئی بھی شامل تھی، ان سب کو آن بورڈ لیا گیا، اور اس میں یہ کہا گیا، یہ فیصلے کیے گئے کہ ملک کے مسائل کا حل کنسٹیٹیوشن کورٹ ہے، جو معاملات آئینی ہیں، جو صوبائی معاملات ہیں، جو ملکی معاملات ہیں، اس میں ایک کنسٹیٹیوشن کورٹ کا وجود بہت ضروری ہے، کیونکہ عام حالات میں جو کیسز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ان کی تعداد ہزاروں میں ہے، اور وہ ڈسپوزل اس کی بہت کم ہے، کیونکہ کنسٹیٹیوشنل میٹر 2 مہینے چلتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ کورٹ کا سارا ڈیکورم، سارا اسکیجول سارا ڈسٹرب ہوتا ہے، کاز لسٹ ڈسٹرب ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے کنسٹیٹیوشن کورٹ میں فار اینڈ اگینسٹ اپنی جگہ ہوں گے، لیکن اس ملک کو اس کی ضرورت تھی، اور اسی ضرورت کے تحت وہ بنائی گئی ہے۔ اگر اس کے مقاصد پیچھے کوئی اس طرح کے ہیں کہ اس میں اپنی کسی شخصیت کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یا کسی کے خلاف ہے، تو وہ غلط بات ہے۔ اس کو اگر پازیٹیو دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ کنسٹیٹیوشنل کورٹ کی ضرورت تھی، اور اس کو بہتر اپ گریڈ بھی کیا جا سکتا ہے، اس میں اصلاحات بھی لائی جا سکتی ہیں۔